बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे हज़रत सलमान और मलका बल्कीस का वाक़या। आज से हज़ारों साल के बल जज़ीरा अरब के जनूबी इलाके में यमन के गर्जनवा में एक शहर आबाद था जिसे सबा कहते थे और वहाँ आबाद लोगों को कौमे सबा कह कर पुकारा जाता था। यहाँ के लोग नहायत ही नेमतों और राहतों में थे। हर तरफ लहलहाती फसलें और फल जैसे लदे दरख्त मौजूद थे, मगर ये कौम शिर्क में मुब्तला थी और सूरज की पूजा किया करती थी। जब वहाँ के बादशाह शरहजील बिन मालिक की मौत हुई तो इसकी बेटी बल्कीस ने हुकूमत की भाग दौड़ संभाली। बाज़ मौक़िन ने लिखा है कि बल्कीस के वालिदैन में से एक जिन्नात में से थे, मगर इस नजरिए की कोई वाज़िह दलाइल नहीं मिलती। मलका बल्कीस एक काबिल औरत थी जिसने यमन पर 9 साल नहायत ही खूबसूरती से हुकूमत की। दुनिया के बेशतर इलाकों में जो तिजारत हुई थी वो सूबाइयों के हाथ में थी। यही वजह थी कि ये कौम निहायत ही दौलतमंद थी, मगर ये वो ज़माना था जब मशरिक़ से मगरिब तक एक अजीम महल बादशाह की ताकतवर हुकूमत और जाए व जलाल का डंका बजता था, जिसे तारीख में सुलेमान इब्न दाऊद के नाम से जाना जाता है। हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत दुनिया के बेशतर ममालिक में थी, जिसका दारुल खलाफा यरूशलेम शहर था। आपको हवा, जिन्नात, चरिंद और परिंद और जानवरों पर हुक्मरानी अता की गई थी। एक दिन का वाक़या है कि हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम ने दरबार लगाया तो जिन्नों, अंस, जानवर और परिंदे सब के सब हाजिर हुए, मगर इनका चहेता परिंदा हिदहिद गायब था। आपने पूछा, हिदहिद कहाँ है? जब वो नजर न आया तो सलमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर वो अपनी गैर हाजिरी पेश न कर सका तो इसे ज़िबा कर दिया जाएगा। अभी ये गुफ्तगू हो रही थी कि हिदहिद हाजिर हो गया। पूछा गया, तुम कहाँ थे? हिदहिद ने बड़े एहतराम से जवाब दिया, ए अल्लाह के पैगंबर, मैं उड़ते उड़ते एक ऐसे मुल्क पहुँच गया जहाँ लोग शिर्क में मुब्तला देखे वो आग और सूरज की पूजा करते हैं। इनकी एक रानी है जिसे वो बल्कीस के नाम से पुकारते हैं। वो एक बहुत बड़े तख्त पर बैठ कर हुकूमत करती है। इसके तख्त में कीमती हीरे, जवाहरात, लाल ज़मुर्द जड़े हुए हैं और इसके पास तमाम शाही सामान आराइश और नुमाइश से मौजूद हैं। हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम ने कहा, अगर तुम्हारी बात सच है तो मेरा खत इस मलका तक पहुँचाओ ताकि वो शिर्क से बाज आ जाए, और खत पहुँचाने के बाद वहाँ बैठ कर सुनो कि वो क्या रद्द अमल इख्तियार करती है और फिर आकर मुझे खबर देना। हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम ने खत रवाना किया जो कुछ यूँ था, शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। ये इज्जत वाला खत सलमान इब्न दाऊद की जानिब से मलका सबा बल्कीस की तरफ है, जो हिदायत की पैरवी करे इसलिए सलामती है। मुझ पर गलबा की ख्वाहिश ना करो, मेरे मुकाबले में सरकशी इख्तियार ना करो, बल्कि फर्मा बरदार और मुतई होकर मेरे पास आ जाओ। ये दरअसल मुल्क सबा और इसकी कौम की तरफ दावत इस्लाम थी। हिदहिद ने ये खत लेकर मलका की गोद में गिरा दिया। मलका के दरबार में इस वक्त 300 के करीब सरदार बैठे थे। इन्होंने जब ये खत पढ़ा तो तैश में आ गए और कहा, ये हमारी तौहीन है, हमें इसका सख्त जवाब देना चाहिए। मगर मलका बहुत समझदार थी। इसने इन्हें समझाया कि खत से पता चल रहा है कि ये कोई आम शख्स नहीं, खुदा का कोई पैगंबर है, लिहाजा हमें हिकमत से काम लेना चाहिए। इसने कहा, मैं हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम की तरफ एक तोहफा भेजी हूँ, अगर इन्होंने कबूल कर लिया तो वो बादशाह है, मैं इससे जंग करूँगी, लेकिन इन्होंने तोहफा कबूल ना किया तो मैं इसकी पैरवी करूँगी क्योंकि वो नबी है। हिदहिद ये सारी गुफ्तगू सुन रहा था। इसने आकर हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम को सारी बात बता दी। हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम ने जिन्नात को हुक्म दिया, शहर में दाखिल होने वाले रास्ते पर सोने चांदी की ईंटों का फर्श बिछा दिया जाए, दरबार को हीरे जवाहरात से मज़ीन किया जाए। इधर बल्कीस ने हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम के लिए ताहिफ रवाना किए, जिनमें सोने की ईंटें, जवाहरात, गुलाम, कनीज़ें और मलका का एक खत भी था। जब ये तमाम ताइफ लेकर कासिद हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम के दरबार में पहुँचे और इन्होंने ये सब देखा तो शर्मिंदा हुए। हज़रत सलमान अलैहिस्सलाम ने मलका के कासिदों से कहा, क्या तुम लोग माल से मेरी मदद करना चाहते हो? मगर देख लो, जो कुछ अल्लाह ने मुझे दिया रखा है वो इससे भी ज्यादा है जो तुम्हें दिया है, लिहाजा तुम्हारा तोहफा तुम्हें मुबारक हो। अब तुम अपनी ताहिफ के साथ वापिस जाओ और अपनी मलका से कहना हमारा इंतजार करे, हम एक जबरदस्त लश्कर लेकर
آئیں گے۔ جب یہ خبر ملکہ بلقیس کو پہنچی تو وہ سمجھ گئی کہ واقعی یہ اللہ کے نبی ہیں، لہٰذا اس نے جنگ کے بجائے حضرت سلمان علیہ السلام کے دربار میں حاضر ہو کر اپنی اطاعت کا یقین دلانے کا فیصلہ کیا۔ جب حضرت سلمان علیہ السلام تک یہ پیغام پہنچا تو آپ نے اپنے درباریوں سے کہا، تم میں سے کون ہے جو ان کی موٹی ہو کر آنے سے پہلے ملکہ کا تخت میرے پاس اٹھا لائے؟ ایک دیوہے کلجین نے کہا، آپ کے دربار کو برخاست کرنے سے پہلے میں اسے لاتا ہوں، میں اس کام کی پوری قوت رکھتا ہوں اور امانت دار بھی ہوں۔ پھر ایک اور شخص جس کے پاس کتاب کا علم تھا، اس نے کہا، میں یہ تخت آپ کو آپ کے پلک جھپکنے سے قبل ہی لا دوں گا۔ پھر حضرت سلمان علیہ السلام نے اس تخت کو اپنے پاس رکھا ہوا دیکھا تو پکار اٹھے، یہ میرے پروردگار کا فضل ہے تاکہ وہ مجھے آزمائے کہ میں شکر کرتا ہوں یا ناشکری، اور جو شکر کرتا ہے تو اس کا شکر اس کے اپنے ہی لیے مفید ہے، اور اگر کوئی ناشکری کرے تو میرا پروردگار بے نیاز ہے اور اپنی ذات میں بزرگ برتر ہے۔ مفسرین کے مطابق وہ شخص حضرت سلمان علیہ السلام کا کوئی دوست تھا جس کا نام آصف بن برقیہ بتایا جاتا ہے، اور بعض نے لکھا ہے وہ آپ کا خالہ زاد بھائی تھا۔ کہا جاتا ہے کہ اس تخت کی لمبائی 80 ہاتھ، عرض 40 ہاتھ اور اونچائی 30 ہاتھ تھی۔ اس میں موتی، سرخ یاقوت، سبز زمرد جڑے ہوئے تھے۔ حضرت سلمان علیہ السلام نے اس تخت میں رد و بدل کر دیا اور اسے پہلے سے بھی بہتر بنا دیا۔ جب ملکہ بلقیس حضرت سلمان علیہ السلام کے دربار میں حاضر ہوئی تو اپنے آپ نے پوچھا، کیا تمہارا تخت بھی اسی طرح کا ہے؟ اس نے کہا، یہ تو گویا ہو بہو وہی ہے، اور ہمیں تو پہلے ہی معلوم ہو گیا تھا اور ہم آپ کی فرما برداری کر چکے ہیں۔ بلقیس کے آنے سے پہلے حضرت سلمان علیہ السلام نے ایسی عمارت بنانے کا حکم دیا جس کا فرش شیشے کا ہو، نیچے پانی جاری ہو، پانی میں مچھلیاں اور دوسرے بھی جانور ہوں۔ حضرت سلمان علیہ السلام اس عمارت میں اپنی شاہی تخت پر جلوہ افروز تھے اور شیشے کے نیچے سے پانی اپنی پوری آب و تاب سے بہہ رہا تھا، جب کہ اسے اوپر شیشہ نظر نہیں آتا تھا۔ بلقیس کو اس محل میں لایا گیا۔ جب اس نے فرش کو دیکھا تو سمجھی کہ یہ پانی کا ایک حوض ہے، لہٰذا اپنی پنڈلیاں سے کپڑا اٹھا لیا۔ حضرت سلمان علیہ السلام نے کہا، یہ تو شیشے کا چکنا فرش ہے۔ تب وہ شرمندہ ہوئی اور بول اٹھی، اے میرے پروردگار، میں سورج کی پوجا کر کے اپنے آپ پر ظلم کرتی رہی ہوں، اور اب میں نے سلمان کے ساتھ اللہ رب العالمین کی اطاعت قبول کر لی، لہٰذا بلقیس پر یہ ظاہر ہو گیا کہ جس طرح وہ شیشے کے صحن کو پانی کا لہری مارنے والا گہرا حوض سمجھ بیٹھی، اسی طرح اس نے اور اس کی قوم نے سورج کی چمک دمک دیکھ کر اسے معبود اور خدا سمجھ بیٹھے۔ اسے اپنی فاحش غلطی پر نہایت ہی شرمندگی ہوئی۔ بعض مورخین نے لکھا ہے کہ اس واقعے کے بعد ملک سبا مسلمان ہو گئی اور حضرت سلمان علیہ السلام کے نکاح میں آ گئی، جبکہ بعض نے لکھا ہے کہ آپ نے ان کو یمن واپس بھیج دیا اور اس کے لیے وہاں 3 بڑے محل تعمیر کروائے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک ضرور کریں تاکہ ہم آپ کے لیے مزید اچھی ویڈیو لاتے رہیں گے، اور دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیں۔ اللہ حافظ۔